बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, आज इस्लामिक ताउन तंजीम ओआईसी और अरब लीग के मुश्तरका सरबराही आज ये हंगामी आज इजलास हो चुका है। उस इजलास का एलामिया जो है बड़ा हैरानकुन किस्म का है। एक तो इसकी तफसीलात आप तक पहुँचाएँगे कि क्या आज के ओआईसी और अरब लीग का जो मुश्तरका जो इजलास था, वो इजलास क्या गज़ा के मासूम लोगों के हक़ में है या सिर्फ़ और सिर्फ़ उसमें मज़म्मत और मुतालबात के साथ ही ये इजलास ख़त्म हुआ है। एक तो इसकी तफसीलात आप तक पहुँचाएँगे। वहीं दूसरी जानिब आज ओआईसी के इजलास से ईरान के सदर ने भी आज उन्होंने ख़िताब किया है और तमाम मुस्लिम ममालिक के जो सरबराहान थे, उनको आज झंझोड़ कर रखा है। उनके ख़िताब ने बड़ा ज़बरदस्त किस्म का ख़िताब था। आज इसराइल और बिलख़ुसूस अमेरिका को उन्होंने दो टोक अंदाज़ में आज उनकी बुनियादें आज ईरानी सदर ने अपने ख़िताब के ज़रिए हिलाने की पूरी कोशिश की है। और उसके अलावा आज ओआईसी के इजलास से तुर्की के सदर ने भी आज खिताब किया है। उनके खिताब में कितना जान था, ये भी बताएँगे। और आज ओआईसी और अरब लीग का अचानक ये मुश्तरका इजलास क्यों हुआ है? ये किसकी वजह से हुआ है और इसकी वजह क्या बनी है? इसके पीछे कौन है? ये भी आप लोगों को बताएँगे आज के इस प्रोग्राम में। वहीं साथ-साथ नाज़रीन, आज गज़ा के सबसे बड़े हॉस्पिटल अल-शफ़ा अस्पताल के जो सरबराह हैं, उनकी जानिब से दिल दहलाने वाला आपसे कुछ देर पहले एक बयान सामने आ चुका है। वो भी आप लोगों को बताएँगे। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से आज गज़ा के हवाले से एक बयान सामने आ चुका है। इसकी भी तफ़सीलात आप तक पहुँचाएँगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुँचाना चाहते हैं, वो बर वक़्त आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, आज इस्लामी ताउन तंजीम ओआईसी और अरब लीग के मुशतरका सरबराही हंगामी इजलास का एलामिया बाकायदा जारी हो चुका है। उस इजलास में फैसले बड़े किए जा चुके हैं, लेकिन अमली तौर पर उसमें इकदामात उठाते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। उसकी वजह यह है कि जिसमें आज जो फैसला हो चुका है, उसमें ये कहा गया है कि गज़ा का मुहासरा ख़त्म होना चाहिए और इंसानी इमदाद की फ़राहमी और इसराइल को हथियारों की बरामदात रोकने का बाकायदा आज मुतालबा किया जा चुका है। और सऊदी अरब की मेज़बानी में ये मकबूज़ा फ़लस्तीन के इलाके गज़ा की सूरत हाल पर इस्लामी ताउन तंजीम और अरब लीग के मुश्तरका सरबराही हंगामी इजलास जो है आज रियाद में हुआ था, जिसमें तुर्की के सदर तैयब उर्दवान, शामी सदर बशारुल असद, ईरान के सदर इब्राहिम रईसी और अमीर कतर समेत इस्लामी ममालिक के सरबराहान ने अपनी शिरकत आज यकीनी बनाई है। और इसमें बाकायदा जो एलामिया सामने आ चुका है, उसमें इमदाद की फ़राहमी, इसराइल को हथियार की बरामदात रोकने का बाकायदा मुतालबा किया जा चुका है। और ये कहा गया है कि गज़ा में इसराइली काबिज़ हुकूमत की जारियत, जंगी जराइम, गैर इंसानी कत्ल आम की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की जाती है और इसराइल के हक़ दिफ़ा को गज़ा में जंग का जवाब बनाने को बाकायदा आज मुस्तरद किया जा चुका है। तो मेरे ख़्याल में आज का ये जो इजलास हो चुका है, इस इजलास में जो फैसले किए जा चुके हैं और जो एलामिया सामने आ चुका है, वो इतना जानदार नज़र नहीं आया जिस तरह होना चाहिए था। अच्छा, ये जो इजलास से बिलखुसूस ओआईसी और अरब लीग का जो इजलास मुश्तरका तौर पर जो बुलाया गया था सऊदी अरब की जानिब से, इसकी एक सबसे बड़ी वजह तो ये बनी कि जितने भी मुस्लिम ममालिक थे, बिलखुसूस अरब ममालिक के अंदर अरब में लोगों की जानिब से जो है इस पर बड़ी बात की जा रही थी और जो गज़ा के लोग हैं, उनके हक़ में बड़े एहतजाजी मुज़ाहिरे किए जा रहे थे और अपने हुकूमतों से बाकायदा अरब के लोगों की जानिब से ये मुतालबा किया जा रहा था कि वो सिर्फ़ और सिर्फ़ मज़म्मत से बाहर निकल कर वो गज़ा के मासूम हमारे भाइयों और बहनों और वहाँ के जो लोग हैं, मासूम बच्चों के हक़ में बाकायदा अमली तौर पर अरब के जो सरबराहान हैं, वो अपना किरदार अदा करें और अमेरिका और इसराइल के चुंगल से बाहर निकलने की कोशिश करें। ये बाकायदा सख्त किस्म के मुतालबात के साथ तमाम अरब ममालिक में हंगामे और एहतजाजी मुज़ाहिरे बड़े पैमाने पर वहाँ के लोगों की जानिब से किए जा रहे थे। तो अरब के अंदर जो हैं, वहाँ की हुकूमतों के लिए बड़ा खदशा रहा कि आने वाले दिनों में ऐसा नहीं हो कि इससे पहले भी कई बार बिलखुसूस बादशाहत के खात्मे के लिए वहाँ के लोगों ने बगावतें कर चुके हैं। तो एक बार फिर गज़ा के मामले को लेकर ऐसा ना हो कि यहाँ के लोग जो हैं वो बगावत करें और हमारे लिए इन हालात को कंट्रोल करना हमारे बस में नहीं होगा। तो इसलिए बिलखुसूस सऊदी अरब और कतर की जानिब से ये कोशिशें तेज़ की गई कि वहाँ के लोगों को किसी हद तक मुतमईन करने के लिए बाकायदा ओआईसी और अरब लीग का इजलास बुलाकर कोई ऐसे मुतालबात किए जाएँ जिससे वहाँ के लोगों को थोड़ा कुछ एतमाद दिया जा सकें और खामोश करवाने के लिए कुछ न कुछ एक्टिविटीज़ सामने रखने के लिए ये सब कुछ किया गया है। लेकिन आज के एलामे के बाद वहाँ के लोग भी उतने ज़्यादा मुतमईन नहीं होंगे जिस तरह होना चाहिए, क्योंकि आज इस
اجلاس کے بعد حماس کے سربراہان کی جانب سے بھی ایک بیان سامنے آ چکا ہے اس اجلاس کے رد عمل پر۔ آج حماس کے سینئر رہنما اور ترجمان اسامہ ہمدان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ عرب اور مسلم رہنماؤں کو 3 باتوں اور نکات پر توجہ دینی چاہیے۔ اسامہ ہمدان کا کہنا ہے کہ فلسطینیوں کے خلاف اسرائیل کے حملے اور فلسطینیوں کی نسل کشی روکنی چاہیے۔ غزہ میں انسانی امداد، طبی امداد اور ایندھن بھیجا جائیں۔ مسئلہ فلسطین صرف اور صرف فلسطینیوں کے حقوق کی بنیاد پر حل ہونا چاہیے۔ اسامہ ہمدان کا مزید کہنا تھا کہ امن عمل 3 دہائیوں سے اسرائیلی ضروریات پر مرکوز رہا ہے، اس لیے امن عمل جو ہے وہ ناکام رہا ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ اسلامی ممالک اسرائیل سے اپنے تعلقات منقطع کریں۔ تو آج جو حماس کی جانب سے جو اس اجلاس کے حوالے سے رد عمل سامنے آ چکا ہے، اس میں یہ مطمئن نظر نہیں آ رہے ہیں حماس کے مجاہدین۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج تمام عرب ممالک نے مل کر یہ فیصلہ کرنے سے قاصر رہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ جب تک وہ جنگی اصولوں کی پامالی روکتے ہوئے اس جنگ سے باز اسرائیل نہیں آتا ہے، ہم تعلقات منقطع کر لیتے ہیں۔ ایسا کوئی بیان آج عرب ممالک کی جانب سے سامنے نہیں آیا ہے۔ اس کی وجہ سے حماس کی جو مجاہدین ہیں وہ ابھی تک مطمئن نظر نہیں آتے۔ آج ایران کے صدر ابراہیم رئیسی کا جو خطاب تھا وہ سب سے زیادہ توجہ کا مرکز رہا۔ ان کی جانب سے 2 ٹوک واضح پیغام ایران کی جانب سے ایک بار سامنے آ چکا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ فلسطین امت مسلمہ کے کہا ہے کہ فخر کا نشان ہے۔ غزہ کے لوگ عالم اسلام کے ہیرو ہیں۔ عالم اسلام اتحاد کا مظاہرہ ہے اور غزہ کے لوگ گزشتہ 20 سالوں سے ایک جیل میں زندگی گزار رہے ہیں۔ صہیونی ریاست تمام بین الاقوامی قوانین پامال کر چکی ہے۔ ان کا کہنا تھا 3000 سے زائد فلسطینی بچے اور خواتین جو ہیں وہ ملبے کے نیچے دبے ہوئے ہیں۔ بتایا جائیں ان بچوں اور خواتین کا کیا قصور تھا جنہیں بے دردی سے شہید کیا گیا۔ یہ جنگ غزہ کے لوگوں کی عظمت اور اسرائیل کے کمینے پن کا ثبوت ہے۔ امریکہ صہیونی حکومت کے جنگی جرائم کی حمایت کر رہا ہے۔ اسرائیل غزہ میں 7 ایٹمی حملوں جیسی تباہی کر چکا ہے۔ غزہ کے لوگوں کو اس وقت قراردادوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اسرائیلی صدر نے مصر پر زور دیا ہے کہ اس وقت پہلا ہدف جنگ بندی حاصل کرنے کے لیے غزہ کے لوگوں تک پہنچنا ہے۔ ہماری فوری طور پر رفح کراسنگ کھول کر امداد پہنچانا ہوگا۔ مصر غزہ میں انسانی بنیادوں پر اس وقت امداد پہنچانے کے لیے تعاون کریں۔ مسلم ممالک فوری طور پر غزہ کے لوگوں کے لیے امدادی قافلے روانہ کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ مسلم ممالک کو غزہ کے لوگوں کے لیے کچھ کرنا ہوگا۔ صہیونی ریاست قبضے کی غیر قانونی ریاست ہے۔ اسرائیل کی قابض فوج کو ہماری زمین سے نکلنا ہوگا۔ ہمیں صہیونی ریاست سے نجات حاصل کرنے کے لیے مزاحمت اور حماس کے جو مجاہدین ہیں ان کی حمایت کرنی ہوگی۔ ابراہیم رئیسی نے اسلامی ممالک سے انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ صہیونی ریاست کے ساتھ سفارتی تعلقات ختم کرنے ہوں گے۔ اسلامی ممالک اسرائیل کے خلاف تیل اور دیگر چیزوں کی پابندی لگائیں۔ اسرائیل کے خلاف مزاحمت کے سوا دوسرا کوئی راستہ نہیں ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ اسلامی دنیا مظالم کے خلاف ایک ہو کر مسئلے کا حل کر سکتی ہے اور امریکہ اقوام متحدہ میں فلسطینیوں کے قتل عام روکنے کی قرارداد کی مخالفت کر کے اسرائیل کی حمایت کر رہا ہے اور امریکہ کی UN قرارداد کی مخالفت نے اسرائیل کے لیے فلسطینیوں کے قتل کی راہ ہموار کی ہے۔ آج فلسطینیوں کے لیے فائدہ مند قرارداد متفق طور پر پاس ہونی چاہیے۔ ہمیں فلسطینی مزاحمت کاروں کے ہاتھ اور ماتھے چومنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے ایران کے صدر کی بھی گفتگو سنی، ان کا خطاب سنا۔ اس میں 2 ٹوک انداز میں ایران کے صدر کی جانب سے 3 سے 4 بڑے مطالبات کیے جا چکے ہیں۔ ایک تو سب سے بڑا ان کا مطالبہ یہ تھا اپنے خطاب میں کہ تمام مسلم ممالک جو ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ اپنے سفارتی تعلقات منقطع کریں۔ ایک تو ان کا خطاب یہ تھا اور دوسری جانب ان کا یہ کہنا تھا کہ فوری طور پر رفح کراسنگ جو بارڈر ہے اس کو کھول کر مصر کو کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے اور تمام مسلم ممالک وہاں امداد پہنچائیں۔ اور ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ تمام جنگ جو ہو چکی ہے امریکہ کی وہاں پر ہو چکا ہے اور امریکہ کو اس حوالے سے ہمیں 100 قسم کا رد عمل دینا ہوگا اور تمام مسائل پر تمام مسلم ممالک کو متفق ہو کر اس دیگر مسائل کا بھی حل نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ایران کے صدر کی جانب سے ان کی پالیسی کو مد نظر رکھ کر جو آج ان کا خطاب تھا 2 ٹوک واضح موقف تھا، لیکن دوسری جانب جتنے بھی مسلم ممالک کے رہنماؤں نے وہاں خطاب کیا ہے کسی نے بھی اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ تعلقات منقطع کرنے بالخصوص اسرائیل کے ساتھ کسی نے بھی ذکر نہیں کیا۔ اور آج اقوام متحدہ کی جانب سے بھی کہا گیا ہے کہ اسرائیل کی بربریت کے باعث شمالی غزہ زمین میں جہنم سے انہوں نے آج اس کو تشبیہ دیا ہے۔ یہ تھی وہ تمام اپڈیٹس جو ہم آپ تک پہنچانا چاہتے تھے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔